अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं सरदार अवैस अशरफ खान आपसे मुखातिब हूँ। आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक देख रहे हैं। आज हम पार्लियामेंट कैफेटेरिया में मौजूद हैं। मेरे साथ सरदार आमिर साहब पार्लियामेंट को भी कवर करते हैं और दीगर उमूर को भी देखते हैं। पार्लियामेंट में क्या चल रहा है और ऐवान से बाहर क्या हो रहा है, इस पे हम आज डिस्कस करते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे रात ही के जो टॉपिक था, रात ही का जो मौजू था, उसी को हम कंटिन्यू करेंगे। हम बात कर रहे थे रात को कि फेक न्यूज़ और प्रोपगंडा जो है, यानी सियासी जमातें एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो प्रोपगंडा करती हैं, उनके हवाले से हम बात कर रहे थे। और हमारी बात यहाँ तक चली थी कि यहाँ पे ऐसा हो रहा है कि सियासी जमातें जो हैं एक दूसरे को ज़ेर करने के लिए प्रोपगंडा चलाती हैं। और ख़ासकर आजकल चूँकि अपना सोशल मीडिया चल रहा है और सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी जो बातें हैं वो मतलब अभी बात होती नहीं है तो उसका बतंगड़ बन जाता है कि FIA ने 505 एक कानून जो है वो वफाकी हुकूमत ने एक पास किया है और वो FIA को इख्तियारात दिए हैं कि जो बंदा भी आपको फेसबुक, सोशल मीडिया, किसी जगह पे भी कोई इस किस्म की ऐसी खबर कोई ब्रेक करेगा तो आपको इख्तियार होगा कि आप उस पर FIR देंगे, उसका ट्रायल करेंगे, उसको सज़ा देंगे। कल तक की जो साफ्ती तंजीमें थी, जो पीका आर्डीनेंस और दीगर जो मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी या इस तरह की जितने भी कानून बने थे, जो लाज पास हुए थे, उनके ऊपर वो बात कर रही थी और बड़े जलसे जुलूस थे, एहतजाजी मुजाहरे हो रहे थे और पीका आर्डीनेंस की आड़ के अंदर नहीं मानेंगे और फलां होगा और साफियों का हक मारा जा रहा है और इस तरह की नारेबाजी थी। आज FIA को इख्तियार दे दिया गया है। हालांकि ये इख्तियार तो पुलिस के पास होता है या सिविल हुकूमतों के सिविल अदालतों के पास होता है कि जो एक ट्रायल करते हैं, हरजाने बेचते हैं, फिर वहाँ पे ट्रायल होने के बाद सारी चीज़ें सबूत या दीगर चीज़ें होती हैं। ये इख्तियार दे दिया गया है। सरदार आमिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सरदार साहब ये बताएं कि पीका आर्डीनेंस जो हम कल से बात कर रहे थे कि ये एक प्रोपगंडा न्यूज़ होती है और जो फेक न्यूज़ के मतलब जो बातें हैं कि कुरान भी ये कहता है कि इन जाकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु, कि जब आपके पास कोई फासिक खबर लेके आए बस तहकीक कर लिया करो। यहाँ पे तो तहकीक के बगैर ही चीज़ें फैला दी जाती हैं। और दूसरा जो FIA के हवाले से जो कानून बना है और उसको इख्तियार दिया गया है, क्या कहेंगे सर, ये किस तरफ जा रहा है मुल्क? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच अगेन। सरदार साहब, बात यह है कि पीका ऑर्डिनेंस जो था वो मियां नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में बनाया गया था, फिर उसको रिफॉर्म किया गया PTI की गवर्नमेंट में और फिर उसका नफाज होने वाला था। जब सारी जितनी ये तंजीमें हैं ये सामने आई हैं और हकीकतन था भी गलत, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें जो थी वो चेंज होने वाली थी, उन्हें चेंज करके इम्प्लीमेंट हो जाना चाहिए था। उस वक्त तो असेंबली भी थी और अपोजिशन भी मौजूद थी, सब कुछ था। ये एक अब अजीब सी बात है, ये जो 505 कानून जिसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। अगर आप असेंबली की, जिनको मैं कवर करता हूँ, असेंबली में आप आएँ, जब से 6 माह से रजीम चेंज का ऑपरेशन हुआ, उसके बाद से लेके आज तक असेंबली में आज तक कोरम पूरा नहीं हुआ गवर्नमेंट का। अपोजिशन तो है कोई नहीं, अपोजिशन तो होती तो चलो कोई बात थी। तो ये जो इम्प्लीमेंट हो रहा है कानून, ये कानून इसकी कोई हैसियत मैं नहीं समझता हूँ कि अगर कोई इसमें कोई हकीकत है या इसकी कोई हैसियत है। ये मनपसंद कानून है जो कि हुकूमत ने अपनी ज़ात के लिए क्रिएट किया है और बनाया है। इसके ऊपर हर तंजीम को खड़े होना चाहिए। ये 505 कानून जो है, इसके तहत कोई भी सोशल मीडिया पे या किसी तरीके से भी कोई बात करेगा तो उसको उठा के अंदर कर देंगे और 7 साल कैद सुनाई जा रही है इसके ऊपर। यही बात अगर अपोजिशन के होते हुए की जाती तो शायद कोई और डिफरेंट इसका कोई सिनेरियो बनता, कोई डिफरेंट तरीके से इसको इम्प्लीमेंटेशन की जाती, कोई डिफरेंट तरीके से इसको मुकम्मल किया जाता। तो सर, ये पहली बात तो ये कि ये कानूनी गैर कानूनी कानून है, जिसे मतलब एक यकतरफा कानून है जो हुकूमत ने अपनी मर्ज़ी से अपोजिशन की गैर मौजूदगी में क्रिएट किया और पास करवाया। और ये बताएं सर जी, जो हमारी साफ्ती तंजीमें हैं, उन्होंने पहले बड़ा वावेला मचाया, शोर शराबा किया और कहा यह जा रहा है कि उन्होंने भी कोई मुका करके वो पीछे हट गए। आज जो ये FIA को इख्तियारात दिए जा रहे हैं, इस पर साफ्ती तंजीमें क्यों खामोश हैं या दीगर जो लोग सियासी हैं, पार्टियाँ हैं, ये क्यों खामोश हैं? देखें, बात यह है कि आपने बात की मुकमका की। अब इसमें आप ये देखें कि अभी पिछले दिनों मैंने हमारे एक तंजीम के सदर हैं, उन्होंने बाकायदा एक पोस्ट लगाई हुई थी कि हर जो तंजीमी जो सदूर हैं और सेक्रेटरीज़ हैं वो अपने असासे जो हैं वो उनको डिक्लेयर करें। मैं समझता हूँ कि अगर आप इसके ऊपर माज़रत के साथ थोड़ा सा मुख्तलिफ हो जाएगा, क्योंकि तंजीमी बात हो रही है,
تو اس میں بیسٹ یہ ہے کہ جتنے صدور ہیں، جتنے لوگ ہیں، یہ بھی اپنے اثاثوں کو ضرور ڈکلیئر کریں، کیونکہ یہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ سر جی آپ بات کر رہے ہیں اثاثوں کی، جب اثاثے اگر ڈکلیئر ہوں گے، میری بات سنیں، اثاثے اگر ڈکلیئر ہوں گے تو اس میں تو سب نے مال پانی بنایا ہے، اور جو لوگ آئے تھے کل سائیکل پہ بھی پیدل آئے تھے، آج وہ پراڈو ہارو اب بڑی بڑی گاڑیوں میں پھر رہے ہیں، آپ کہاں کی بات کر رہے ہیں؟ وہ کیسے اثاثے ڈکلیئر کریں؟ تو دیکھیں نا، ابھی میں آپ کو ایک انٹرویو کی یاد دلاتا ہوں کہ زرداری صاحب کے ساتھ حامد میر صاحب ایک انٹرویو کر رہے تھے، تو زرداری صاحب نے اس انٹرویو میں ان کو کہا کہ آپ کے پاس جو پراڈو ہے، میرا خیال ہے اس میں بھی CNG فٹ ہوئی ہوئی ہے، پہلے تک تو نہیں تھی، لیکن اس انٹرویو کے بعد ان کے پاس جو ہے نا کراچی نمبر کی پراڈو ضرور ہے۔ تو یہ بات یہی ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں۔ صافی صاحب نے، سلیم صافی صاحب نے، جہاں پہ بہت بڑی ایک ڈسکشن ہو رہی تھی ارشد شریف کی شہادت سے، اور اس میں ISPR اور ISI کے DG صاحب تشریف رکھتے تھے، وہاں پہ صافی صاحب نے جو ہے وہ اپنے لفافے کا ذکر کر لیا۔ تو بات یہ ہے کہ کہتے ہیں چور کی داڑھی میں تنکا، بات یہ ہے کہ کافی سارے لوگ ہیں جو سر یہ جو آپ بات کر رہے ہیں، ذرا ایک منٹ مجھے یہ بتائیں، یہ لوگ جب جا کے پریس کانفرنسز میں بیٹھتے ہیں، جس طرح وہ جیو کے ایک نمائندے حنیف خالد بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ سوال یہ کر رہے تھے کہ سر آپ تو بڑے زبردست آپ نے وہ کام کیے ہیں، اور یہ اس طرح کی اگر صحافت ہوگی یا صحافی اس طرح کے جا کے بیٹھیں گے تو ہمارے حکمرانوں سے جب ہم پوچھیں گے نہیں، جب وہ کوئی صحافی اس طرح کا نہیں ہوگا جو کاؤنٹر ٹیگ کرے گا یا وہ ایسے سوالات پوچھے گا جس سے سیاسیوں کو ان کے ایوانوں میں بھی ہلچل ہو، تو پھر تو اسی طرح ہوگا کہ جو آج چل رہا ہے کہ ایسے لوگ آ گئے ہیں کہ جو صحافت کی الف کو ڈنڈا بولتے ہیں اور انہوں نے صحافت شروع کی ہوئی ہے۔ بات یہ ہے کہ دیکھیں، صحافت جو ہے وہ بیسیکلی تو جو ایک بڑا مہذب اور باقاعدہ بڑا پیغمبری پیشہ ہے۔ اس پیغمبری پیشے میں سب سے بڑی چیز جو یہ ہے کہ وہ جس ملک میں آپ صحافت کر رہے ہوتے ہیں، پہلے سب سے پہلے تو وہ ملک اور اس کی سالمیت جو ہے وہ بندے کو غور کرنا ہوتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو عوام کے مسائل کو اجاگر کرنا، عوام کی مشکلات کو سامنے لے کے آنا، اور اسی قسم کے سوالات کو بیٹھے ہوئے صاحب اقتدار سے کرنا، یہ بیسیکلی صحافی کا کام ہے۔ اگر آپ اس کو آج کل کے دور میں دیکھیں تو صحافت جو ہے وہ پارٹی وائز تقسیم ہو چکی ہے۔ وہ یعنی ترجمان ہو گئے ہیں نا، جو ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ پارٹی ترجمان مقرر ہیں جس طرح، اور جیسے یہ بھی ہے کہ بہت سارے صحافیوں کو اٹھا کے کسی کو سینیٹر بنا دیا گیا ہے، کسی کو ترجمان لگا دیا گیا ہے، کسی کو۔ یہ تو صافی صاحب نے اپنی انٹرویو میں 12 دفعہ کہا کہ سب سے پہلا جو کیا گیا وہ مسلم لیگ نواز کی طرف سے کیا گیا، اور مسلم لیگ نواز نے اب بھی انہی دنوں میں بھی بہت سارے صحافیوں کو بہت سارا نوازا بھی ہے، اور یہ ایک حکومت یعنی جو آتی ہے وہ اپنے عیب چھپانے کے لیے ان صحافیوں کو جو ان کے ساتھ چلتے ہیں ان کو وہ نوازتی ہے۔ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سر ملک کی جو اپنا یوں سمجھ لیں کہ جس طرح کی ایک اپر کلاس جو صحافت اپنے آپ کو کہتی ہے، وہ ان کو خرید لیا جاتا ہے اور انہیں پھر عہدے دیے جاتے ہیں، نہیں ایک وہ نام دیا جا رہا ہے نا انہوں نے۔ میں ان کو اپر کلاس تو نہیں کہتا، میں تو یہ کہتا ہوں کہ وہ لوگ جو کہ اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ان کے شوز بہت زیادہ بکتے ہیں، ان کے شوز کی ریٹنگ بڑی ہائی جاتی ہے، یا وہ بڑے اخبارات کے اندر جرنلزم کر رہے ہیں، تو وہ جب یہاں پہ اس عہدے پہ پہنچتے ہیں تو پھر اس کے بعد وہ ان کو اس طرح کے عہدے دے کے تو پھر وہ مکمکا ہو جاتا ہے، اور وہ جو میں اکثر اوقات بات کرتا ہوں کہ یار 1% کوئی ان کے خلاف گفتگو کر لیں اور 99% ان کے حق میں کرتے رہیں، تو اس طرح چلتا رہے گا۔ حضور، سب سے پہلی بات تو میں تھوڑی سی آپ سے واضح کر دوں کہ جو ہمارا میڈیا ہے وہ جس ڈگر پہ چل رہا ہے، یعنی تنخواہ کے بغیر لوگوں کو کام لینا، لوگوں کا کام کرنا، اس کے علاوہ یہ ہے کہ کوئی مراد نہ دینا،